अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ ग़ियास अहमद रशादी, रुकन आल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड और कन्वीनर वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ मुहिम तेलंगाना। और मेरे साथ हैं जनाब रफ़तुल्लाह शाहिद साहब जो जॉइंट कन्वीनर हैं। और आज हम इसलिए मीडिया को बुलाए हुए हैं कि हमारा मकसद यही है कि इस वक्त में हमारा मुल्क इंसाफ से बाहर और जुल्म की तरफ सफ़र कर रहा है। हमारा मुल्क जब बना था तो इंसाफ और हुकूक की बुनियाद पर बना था कि इस मुल्क में जितनी बिरादरी हैं, जितनी कौमें हैं, जितने तबक़ात हैं, हर एक के साथ इंसाफ किया जाएगा और हर एक के हुकूक अदा किए जाएंगे। हमारा आइन जो मुल्क का बना था, कॉन्स्टिट्यूशन जो बना था, इसमें मकसद यही था कि हर एक को उसका हक अदा दिया जाए। लेकिन अब एक एक दफ़ा पामाल होता जा रहा है और बिलखुसूस वक्फ के सिलसिले में जो वक्फ तरमीमी बिल मंजूर किया गया है, इस वक्फ तरमीमी बिल के सिलसिले में हम सारे ही मुसलमान, न सिर्फ मुसलमान बल्कि वो तबक़ात जो जुल्म की चक्की में पिस रहे हैं और सेकुलरिज्म के कायल अफराद, फ़िरक़ा परस्ती से बिल्कुल दूर रहने वाले, उन सब ने यह तय किया है कि वक्फ तरमीमी बिल को हरगिज़ वो जो है कबूल नहीं करेंगे और नामंजूरी का ऐलान करेंगे। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अल्हम्दुलिल्लाह इस काज को लेकर, इस मुहिम को लेकर कि वक्फ बचाओ दस्तूर बचाओ, इस मुहिम को लेकर पूरे हिंदुस्तान में एक मुहिम चला रहा है, जिसका मकसद यही है कि जो वक्फ तरमीमी बिल पार्लियामेंट में मंजूर हुआ है, लोकसभा में, राज्यसभा में मंजूर हुआ है, इसको हम बिल्कुल मानने के लिए तैयार नहीं हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की लड़ाई उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक कि इस बिल को वापस नहीं लिया जाएगा। आज पूरे हिंदुस्तान में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने तमाम मकातिब फिक्र को लेकर, सारी तंजीमों के सरबराहों को लेकर, सेकुलर पार्टियों को लेकर और वो पिसती हुई कौमें जो दलित हैं, उन तमाम को अपने फेवर में लेते हुए एक बड़ी ताकत बनकर अल्हम्दुलिल्लाह ये मुहिम चलाई और ये कारवान आगे बढ़ रहा है। एक बड़ी ताकत बनते चली जा रही है और एक शर के पीछे एक खैर का वजूद सामने आ रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सारे ही अरकान और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मरकजी जिम्मेदारान, ओहदेदारान सब ही इस बात को तय किए हुए हैं और अप्रैल की 10 तारीख से 7 जुलाई तक पहले मरहले में मुख्तलिफ किस्म के प्रोटेस्ट अल्हम्दुलिल्लाह जारी हैं। जैसा कि आपने देखा 30 अप्रैल की रात को 9 बजे 10 या 15 मिनट के लिए जो प्रोटेस्ट हुआ था और इसमें हिंदुस्तान भर में सारे ही मुसलमानों ने बताया अपने घरों में बत्ती को गुल करके कि हम सब अब मुत्तहिद हो चुके हैं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का ये इक़दाम मुसलमानों के और सेकुलर पार्टियों के मुत्तहिद होने की और मजलूम तबक़ात के मुत्तहिद होने की अलामत है। और फिर उसके बाद इंशाअल्लाह 18 तारीख को राउंड टेबल मीटिंग, 18 मई को राउंड टेबल मीटिंग इंशाअल्लाह होगी, जिसमें जो अच्छे तबके के, बड़े तबके के लोग हैं और तालीम याफ्ता लोग हैं, लॉयर्स हैं, इन तमाम को जमा किया जाएगा और एक पैगाम मुशावरत की बात दिया जाएगा। और उसके बाद पूरे तेलंगाना और आंध्रा में जिले सतह पर भी राउंड टेबल मीटिंग्स होंगी। 25 मई को ह्यूमन चेन का प्रोग्राम ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का है और पूरे तेलंगाना में और शहर हैदराबाद में ह्यूमन चेन का निज़ाम होगा। 2 बजे से 2:30 बजे तक दोपहर को मुख्तलिफ महलों के अंदर ये इंसानी जंजीर होगी। हर घर के मर्द, औरतें, बच्चे, नौजवान सब आएंगे और अपने अफराद ख़ानदान के साथ एक चेन बनाएंगे और उसका एक रोड मैप बनाया गया है। इंशाअल्लाह अनकरीब उसका ऐलान अगले प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीडिया के जरिए से आवाम तक पहुंचाया जाएगा। ईदगाह बिलाली हॉकी ग्राउंड पर खवातीन के लिए एक एहतजाजी जलसे आम मुनक्किद किया गया है, जिसमें ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के मरकजी ओहदेदारान भी और सदर बोर्ड भी रहेंगे और दीगर अरकान भी रहेंगे और तमाम खवातीन से गुजारिश की गई, जिसके मुख्तलिफ इलाकों से बसों का इंतजाम किया गया है और सारे इंतजामात की तैयारियां हो रही हैं अल्हम्दुलिल्लाह। 22 मई मगरिब की नमाज के बाद से 10 बजे तक खवातीन के लिए हॉकी ग्राउंड मासब टैंक पर एक ज़बरदस्त एहतजाजी जलसे आम मुनक्किद किया जा रहा है। फिर इसके अलावा 1 जून को एक एहतजाजी धरना होगा इंदिरा पार्क पर, जिसमें सारे मुसलमान इंशाल्लाह इकट्ठे होंगे।
مختلف طبقات کے ذمہ داران آئیں گے اور اس احتجاج میں اپنا نام درج کریں گے اور اپنی نمائندگی کریں گے، جس میں سیکولر پارٹی کے ذمہ داران عہدیداران بھی رہیں گے اور افراد بھی رہیں گے اور مختلف تنظیموں اور مکاتب فکر کے علماء اور مشائخین بھی اس کے اندر موجود رہیں گے، اور ایک بھرپور اور مؤثر اور منظم دھرنا اندرا پارک پر احتجاج جو دھرنا چوک ہے اس میں ہوگا، اور عورتوں کے لیے NTR اسٹیڈیم سے راستہ رہے گا، اور احتجاجی دھرنے میں مردوں کے ساتھ ساتھ عورتیں بھی شریک رہیں گی۔ یہ پروگرام الحمدللہ چلتے رہیں گے۔ 7 جولائی کے بعد انشاءاللہ اور دوسرے مرحلے میں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ حالات کو پیش نظر رکھتے ہوئے دیگر اور پروٹیسٹ بھی جاری رکھے گا۔ اس کے علاوہ تلنگانہ اور آندھرا میں جو پروگرامز احتجاجی عوامی اجلاس ہوں گے، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا کے ذریعے سے، اخبارات کے ذریعے سے کہ مختلف ریالیاں الحمدللہ نکل رہی ہیں، کریم نگر میں اور نظام آباد میں، عادل آباد میں، مختلف علاقوں میں، کھمم میں زبردست ریالیاں نکلی ہیں اور ایک اچھا پروٹیسٹ ہوا ہے، اور یہ 4 مئی کو گلبرگہ میں، 10 مئی کو شمشاباد میں، اور 18 مئی کو ورنگل میں، 19 مئی کو ادگیر میں، 24 مئی کو دھیر آباد میں، 27 مئی کو کرنول میں، اور 30 مئی کو نظام آباد میں، اور 31 مئی کو ملکاج گری حلقے میں احتجاجی عوامی اجلاس منعقد کیے جائیں گے۔ ساری مسلمانوں سے ہم اور سیکولر ذہن رکھنے والے سارے افراد سے یہ التجا کرتے ہیں، اپیل کرتے ہیں آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے کہ سب کے سب ان تمام اجلاس کو کامیاب بنانے کی کوشش کریں۔ ہم میڈیا کے شکر گزار ہیں کہ میڈیا نے ہمارے اس پیغام کو عوام تک پہنچانے کے لیے تعاون کیا ہے۔ اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ یا کسی ایک پارٹی کے تحت کام کر رہا ہے، یہ ایلیگیشن بہت بڑا ہے بورڈ کے اوپر، اسے آپ کلیریفائی کرنا ضروری ہے۔ دیکھیے، بورڈ کو ہندوستان کے پس منظر میں دیکھیے، کسی ریاست یا کسی شہر کی بیس پر مت دیکھیے۔ یہ بورڈ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ تمام مکاتب کو لے کر چل رہا ہے، تمام تنظیموں کو لے کر چل رہا ہے، اور تمام سیکولر پارٹیز کو لے کر چل رہا ہے، اور جہاں جس سے اس کو تقویت پہنچ سکتی ہے وہاں سے وہ اشتراک کر رہا ہے۔ ہر جگہ کا الگ اشتراک کی الگ الگ نوعیتیں ہیں، جیسے گلبرگہ میں ہو رہا ہے تو وہاں کی سیکولر پارٹیوں سے اشتراک ہو رہا ہے۔ یہ چونکہ ایک بڑی طاقت بننا ہے اور فرقہ پرستی کے خلاف ہم کو جو ہے اٹھنا ہے، ایسے موقع پر ہم چھوٹی چیزوں کو اوائڈ کر کے ہی آگے بڑھیں گے۔ دوسرا سوال، یس، بورڈ سینٹرل وقف کمیٹی آ چکی ہے ہر اسٹیٹ میں سروے کے لیے، اب یہ احتجاجوں سے کچھ ہوگا یا کوئی لیگل ایسپیکٹ میں جائیں گے؟ دیکھیے، لیگل کا کام اگر الگ طور پر ہو رہا ہے، جو بھی کام سپریم کورٹ کا ہے وہ اپنی جگہ پہ ہوگا۔ یہ جو پروٹیسٹ ہوں گے یہ عوام میں شعور بیدار کرنے کے لیے ہے، اور عوام میں شعور بیدار کرتے رہیں گے یہاں تک کہ ایک بڑی طاقت بنے گی اور فرقہ پرستی کے خلاف انشاءاللہ ہوں گے۔ نتیجہ یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، ہمارا کام احتجاج کرنا ہے، ہمارا کام حق طلب کرنا ہے۔ ہم کوئی بھیک نہیں مانگ رہے ہیں حکومت سے، ہم اپنا حق مانگ رہے ہیں اور ڈٹ کر حق مانگتے رہیں گے جب تک ہمارے پاس طاقت رہے گی، اور انشاءاللہ ہندوستان کی عوام، یہ 25 کروڑ مسلمان آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ جیسی ایک بڑی طاقت کے ساتھ جڑ چکے ہیں، اور الحمدللہ بڑی بڑی تنظیمیں، جمعیت العلماء بھی الحمدللہ مسلم پرسنل لا بورڈ کے ساتھ ہے۔ ابھی گلبرگہ میں آج حضرت مولانا محمود مدنی صاحب اس اجلاس میں شریک ہو رہے ہیں جو آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کا اجلاس ہے۔ ساری تنظیمیں آئیں گی، جماعت اسلامی اس کے ساتھ ہے، اہل حدیث کے ذمہ داران اس کے ساتھ ہیں، اور امارت شریعہ اس کے ساتھ ہے، اور بھی جو ہے مختلف مکاتب فکر کے لوگ ہیں، اور اہل سنت والجماعت کے طبقے کے بھی ذمہ داران ہیں۔